बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? इंशाल्लाह सभी ठीक होंगे और अल्लाह की रहमतों के साए में होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कबल ज़माना कदीम में औरत के दो स्टेटस चले आ रहे थे। एक बाइज़्ज़त ख़ानदानी खातून जिसके साथ ताल्लुकात कायम करने के लिए बाकायदा निकाह किया जाता था। दूसरी मंडियों में बिकने वाली काबिल ख़रीदो फ़रोख्त औरत जिसको लोंडी कहा जाता था। लोंडी का स्टेटस ये था कि जो भी इसका रेट लगाकर इसको ख़रीद लेता वो उसी की होती और उसके साथ उसका मालिक बग़ैर निकाह के ताल्लुकात कायम कर सकता था। इसे तकरीबन कानूनी हैसियत हासिल थी। इस्लाम ने ग़ुलामी के तसव्वुर की हौसला शिकनी की और ग़ुलामों और लोंडियों को आज़ाद करवा दिया। लेकिन आज फिर कुछ लड़कियां अपने आप को बाइज़्ज़त ख़ानदानी और निकाह के ज़रिए घर के मालकिन के मर्तबे से गिराकर वही लोंडी के दर्जे पर ले आई हैं। और इस जदीद दौर की लोंडी का नाम है गर्लफ्रेंड, जिसके बारे इब्ने आदम का दावा है कि वो इसको घटिया से गिफ्ट और चंद बार की शॉपिंग के एवज खरीद लेता है। सोचना औरत को चाहिए कि वो निकाह करके घर बसाना चाहती है या गर्लफ्रेंड बनकर किसी के लिए टाइम पास। जब कोई मर्द तुमसे निकाह ना कर सके तो उसको कोई हक नहीं कि वो तुमसे मोहब्बत करे। ए बिन्ते हवा, संभल जरा। मेरी किसी बहन को ये बात बुरी लगी हो तो माजरत, मगर ये हकीकत है। आज इंशाल्लाह सूरत तौबा की आयत नंबर 30 से स्टार्ट करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यहूदी कहते हैं कि उज़ैर अल्लाह का बेटा है और ईसाई कहते हैं कि मसीह अल्लाह का बेटा है। ये बेहकीकत बातें होती हैं जो वो अपनी ज़ुबानों से निकालते हैं। उन लोगों की देखा देखी जो उनसे पहले कुफर में मुब्तला हुए थे। खुदा की मार उन पर, ये कहाँ से धोखा खा रहे हैं। इसकी तफसीर है, उज़ैर से मुराद अज़रा हैं जिनको यहूदी अपने दीन का मुजद्दिद मानते हैं। उनका ज़माना सन 450 कबल मसीह के लगभग बताया जाता है। इसराइली रवायत के मुताबिक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद जो दौरे इब्तला बनी इसराइल पर आया, उसमें ना सिर्फ ये कि तौरात दुनिया से गुम हो गई थी, बल्कि बाबुल की असीरी ने इसराइली नस्लों को अपनी शरीयत, अपनी रवायात और अपनी कौमी ज़ुबान इब्रानी तक से नाआशना कर दिया था। आखिरकार इन्हें उज़ैर या इज़रा ने बाइबल के पुराने अहद नामे को मरतब किया और शरीयत की तजदीद की। इसी वजह से बनी इसराइल उनकी बहुत ताज़ीम करते हैं और ये ताज़ीम इस हद तक बढ़ गई कि बाज़ यहूदी ग्रोहों ने उनको इब्नुल्लाह तक बना दिया। यहाँ कुरान मजीद के इरशाद का मकसूद ये नहीं है कि तमाम यहूदियों ने बिला इत्तफाक इज़रा कहन को खुदा का बेटा बनाया है, बल्कि मकसूद ये बताना है कि खुदा के मुतालिक यहूदियों के एतकादात में जो खराबी रूनुमा हुई वो उस हद तक तरक्की कर गई कि अज़रा को खुदा का बेटा करार देने वाले भी उनमें पैदा हुए। यानी मिस्र, यूनान, रोम, ईरान और दूसरे ममालिक में जो कौमें पहले गुमराह हो चुकी थीं, इनके फ़लसफ़ों और ओहाम और तख़य्युलात से मुतासिर होकर उन लोगों ने भी वैसे ही गुमराहाना अक़ीदे ईजाद कर लिए। तशरीह के लिए मुलाहिज़ा हो सूरह अल-माइदा हाशिया नंबर 101 आयत 31। उन्होंने अपने उलमा और दरवेशों को अल्लाह के सिवा अपना रब बना लिया है और इसी तरह मसीह इब्ने मरियम को भी, हालांकि उनको एक माबूद के सिवा किसी की बंदगी करने का हुक्म नहीं दिया गया था। वो जिसके सिवा कोई मुस्तहिक इबादत नहीं, पाक है वो उन मुशरिकाना बातों से जो ये लोग करते हैं। इसकी तफसीर है, हदीस में आता है कि हज़रत अदी बिन हातिम जो पहले ईसाई थे, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर होकर मुशर्रफ बा इस्लाम हुए तो उन्होंने जुमला और सवालात के एक ये सवाल भी किया था कि इस आयत में हम पर अपने उल्मा और दरवेशों को खुदा बना लेने का जो इल्ज़ाम आयद किया गया है, इसकी असलियत क्या है। जवाब में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वाक़या नहीं है कि जो कुछ ये लोग हराम करार देते हैं इसे तुम हराम मान लेते हो और जो कुछ ये हलाल करार देते हैं इसे हलाल मान लेते हो। उन्होंने अर्ज़ किया कि ये तो ज़रूर हम करते रहे हैं। फरमाया बस यही इनको खुदा बना लेना है। इससे मालूम हुआ कि किताब अल्लाह की सनत के बगैर जो लोग इंसानी ज़िंदगी के लिए जायज़ और नाजायज़ के हदूद मुकर्रर करते हैं वो दरअसल खुदाई के मकाम पर बज़्म खुद मुतमक्कन होते हैं और जो उनके इस हक़ शरीयत साजी को तस्लीम करते हैं वो इन्हें खुदा बना लेते हैं।
یہ دونوں الزام یعنی کسی کو خدا کا بیٹا قرار دینا اور کسی کو شریعت سازی کا حق دے دینا اس بات کے ثبوت میں پیش کیے گئے ہیں کہ یہ لوگ ایمان باللہ کے دعوے میں جھوٹے ہیں۔ خدا کی ہستی کو چاہے یہ مانتے ہوں مگر ان کا تصور خدائی اس قدر غلط ہے کہ اس کی وجہ سے ان کا خدا کو ماننا نہ ماننے کے برابر ہو گیا ہے۔ آیت نمبر 32، یہ لوگ چاہتے ہیں کہ اللہ کی روشنی کو اپنی پھونکوں سے بجھا دیں مگر اللہ اپنی روشنی کو مکمل کیے بغیر ماننے والا نہیں ہے، خواہ کافروں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ آیت نمبر 33، وہ اللہ ہی ہے جس نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت اور دین حق کے ساتھ بھیجا ہے تاکہ اسے پوری جن سے دین پر غالب کر دے، خواہ مشرکوں کو یہ کتنا ہی ناگوار ہو۔ اس کی تفسیر ہے، متن میں الدین کا لفظ استعمال ہوا ہے جس کا ترجمہ ہم نے جن سے دین کیا ہے۔ دین کا لفظ جیسا کہ پہلے بھی بیان کر چکے ہیں ہم، عربی زبان میں اس نظام زندگی یا طریقے زندگی کے لیے استعمال ہوتا ہے جس کے قائم کرنے والے کو سند اور متاع تسلیم کر کے اس کا اتباع کیا جائے۔ پس بعثت رسول کی غرض اس آیت میں یہ بتائی گئی ہے کہ جس ہدایت اور دین حق کو وہ خدا کی طرف سے لایا ہے اسے دین کی نوعیت رکھنے والے تمام طریقوں اور نظاموں پر غالب کر دے۔ دوسرے الفاظ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کبھی اس غرض کے لیے نہیں ہوئی کہ جو نظام زندگی لے کر وہ آیا ہے وہ کسی دوسرے نظام زندگی کا تابع اور اس سے مغلوب بن کر اور اس کی دی ہوئی رعایتوں اور گنجائشوں میں سمٹ کر رہے، بلکہ وہ بادشاہ ارض و سما کا نمائندہ بن کر آیا ہے اور اپنے بادشاہ کے نظام حق کو غالب دیکھنا چاہتا ہے۔ اگر کوئی دوسرا نظام زندگی دنیا میں رہے بھی تو اسے خدائی نظام کی بخشی ہوئی گنجائشوں میں سمٹ کر رہنا چاہیے، جیسا کہ جزیہ ادا کرنے کی صورت میں ذمیوں کا نظام زندگی رہتا ہے۔ آیت نمبر 34، اے ایمان لانے والوں، ان اہل کتاب کے اکثر علماء اور درویشوں کا حال یہ ہے کہ وہ لوگوں کے مال باطل طریقوں سے کھاتے ہیں اور انہیں اللہ کی راہ سے روکتے ہیں۔ دردناک سزا کی خوشخبری دو ان کو جو سونے اور چاندی جمع کر کے رکھتے ہیں اور انہیں خدا کی راہ میں خرچ نہیں کرتے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی ظالم صرف یہی ستم نہیں کرتے کہ فتوے بیچتے ہیں، رشوتیں کھاتے ہیں، نذرانے لوٹتے ہیں، ایسے مذہبی ضابطے اور مراسم ایجاد کرتے ہیں جن سے لوگ اپنی نجات ان سے خریدیں اور ان کا مرنا جینا اور شادی و غم کچھ بھی ان کو کھلائے بغیر نہ ہو سکے، اور وہ اپنی قسمتیں بنانے اور بگاڑنے کا ٹھیکیدار ان کو سمجھ لیں، بلکہ مزید برآں اپنی انہی اغراض کی خاطر یہ حضرات خلق خدا کو گمراہیوں کے چکر میں پھنسائے رکھتے ہیں، اور جب کبھی کوئی دعوت حق اصلاح کے لیے اٹھتی ہے تو سب سے پہلے یہی اپنی عالمانہ فریب کاریوں اور مکاریوں کے حربے لے لے کر اس کا راستہ روکنے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آیت نمبر 35، ایک دن آئے گا کہ اسی سونے چاندی پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی اور پھر اسی سے ان لوگوں کی پیشانیوں اور پہلوؤں اور پیٹھوں کو داغا جائے گا، یہ ہے وہ خزانہ جو تم نے اپنے لیے جمع کیا تھا، لو اب اپنی سمیٹی ہوئی دولت کا مزہ چکھو۔ آیت نمبر 36، حقیقت یہ ہے کہ مہینوں کی تعداد جب سے اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا ہے اللہ کے نوشتے میں 12 ہی ہیں، اور ان میں سے 4 مہینے حرام ہیں، یہی ٹھیک ضابطہ ہے، لہٰذا ان 4 مہینوں میں اپنے اوپر ظلم نہ کرو اور مشرکوں سے سب مل کر لڑو جس طرح وہ سب مل کر تم سے لڑتے ہیں، اور جان رکھو کہ اللہ متقیوں ہی کے ساتھ ہے۔ اس کی تفسیر ہے، یعنی جب سے اللہ نے چاند، سورج اور زمین کو خلق کیا ہے اسی وقت سے یہ حساب بھی چلا رہا ہے کہ مہینے میں ایک ہی دفعہ چاند حلال بن کر طلوع ہوتا ہے اور اس حساب سے سال کے 12 ہی مہینے بنتے ہیں۔ یہ بات اس لیے فرمائی گئی ہے کہ عرب کے لوگ نسی کی خاطر مہینوں کی تعداد 13 یا 14 بنا لیتے تھے تاکہ جس ماہ حرام کو انہوں نے حلال کر لیا ہو اسے سال کے جنتری میں کھپا سکیں۔ اس مضمون کی تشریح آگے آتی ہے
یعنی جن مصالح کے بنا پر ان مہینوں میں جنگ کرنا حرام کیا گیا ہے ان کو ضائع نہ کرو اور ان ایام میں بدامنی پھیلا کر اپنے اوپر ظلم نہ کرو۔ 4 حرام مہینوں سے مراد ہیں ذی القعدہ، ذی الحج اور محرم حج کے لیے اور رجب عمرے کے لیے۔ یعنی اگر مشرکین ان مہینوں میں بھی لڑنے سے باز نہ آئیں تو جس طرح وہ متفق ہو کر تم سے لڑتے ہیں تم بھی متفق ہو کر ان سے لڑو۔ سورہ بقرہ آیت 194 اس آیت کی تفسیر کرتی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ انشاءاللہ آیت نمبر 37 سے سٹارٹ کریں گے۔ تب تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔